बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आज हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक अज़ीम सहाबी सैयदना हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के अहवाल, उनकी हालात, उनकी ज़िंदगी के बारे में गुफ्तगू करेंगे। मगर अज़ीज़ो, इससे पहले कि हम उनके वाक़यात बयान करना चाहें, मैं आपको एक वाक़े की तरफ इशारा करना चाहूँगा कि हज़रत हुज़ैफ़ा और उनके वालिद, ये दोनों बाप बेटा मदीना शरीफ के रास्ते पर जा रहे थे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बदर के लिए रवाना हो चुके थे। मुशरिकीन मक्का भी मक्का से चल पड़े थे। अब इत्तफाक ये हुआ कि ये दोनों बाप और बेटा हुज़ैफ़ा बिन यमान दोनों मुशरिकीन के हत्थे चढ़ जाते हैं। मुशरिकीन उनसे एक सवाल करते हैं, कहते हैं कि किधर जा रहे हो? कहने लगे हम मदीना जा रहे हैं। मुशरिकीन ने कहा, नहीं, तुम अल्लाह के रसूल के साथ मिल जाओगे, हमारे ख़िलाफ़ लड़ाई करोगे, इसलिए हम तुम्हें जाने नहीं देंगे। बाप बेटे ने कहा, नहीं, हम तो मदीना जाएंगे। मुशरिकीन ने कहा, फिर ऐसा करो कि वादा करो कि तुम हमारे ख़िलाफ़ लड़ाई में शामिल नहीं होगे। अगर तुम ये वादा करोगे तो हम तुम्हारा रास्ता छोड़ देते हैं। बाप बेटे ने इस बात में सर हिला दिया। अब वादा हो जाता है तो मुशरिकीन ने रास्ता छोड़ दिया। इन दोनों का रास्ता छोड़ दिया तो दोनों सीधे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बदर के मैदान में जा पहुँचते हैं। आप सब हजरात के इल्म में है कि बदर के मैदान में मुसलमानों की तादाद सिर्फ 313 थी और काफिरों की तादाद 1000 थी। एक एक शख्स की अशद ज़रूरत थी। मुकाबला बड़ा सख्त था, इधर 313 उधर 1000। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये दोनों बाप बेटा पहुँचते हैं तो तफसील के साथ वाक़या बयान करते हैं कि हमने मुशरिकीन को ये वादा दिया है कि हम उनके ख़िलाफ़ लड़ाई में हिस्सा नहीं लेंगे। मेरे माँ बाप कुर्बान हो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को दर्स दिया, उम्मत को सबक दिया। आपने फरमाया कि मुसलमान अपनी बात का पक्का और सच्चा होता है। इसमें कोई शुबा नहीं है कि हमें एक एक आदमी की शदीद ज़रूरत है, लेकिन तुम अपने वादे की पासदारी करो और मदीने चले जाओ। यमान का असल नाम हिसल या हुसैन आता है। मदीना के रहने वाले थे। सीरत नगारों के मुताबिक उनका ताल्लुक बनु गतफ़ान से था और बनु गतफ़ान मदीना शरीफ के शमाल में रहते थे। किसी ज़माने में यमान ने अपने वतन में किसी को कत्ल कर दिया और भागकर मदीने आ जाए। यहाँ पर आकर बनी अब्दुल अशहल के हलीफ बन जाते हैं। चूँकि बनु अब्दुल अशहल यमन से आए थे तो लोगों ने इस मुनासिबत से उनको यमान कहना शुरू कर दिया। इस तरह अजीज़ो उनका असल नाम तो किसी को याद न रहा, अलबत्ता यमान सब की ज़बान पर रवा हो गया। यमान ने मदीने में शादी की, उनके यहाँ बेटा पैदा हुआ तो उसका नाम हुज़ैफ़ा रखा जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप कुर्बान हो, जब हिजरत करके मदीना शरीफ तशरीफ़ लाते हैं तो इन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैत की, इस्लाम की नेमत से मालामाल हुए और इस घराने को एक शर्फ ये भी हासिल होता है कि हुज़ैफ़ा की वालदा सैयदा रबाब और उनके भाई सफ़वान भी मुसलमान हो जाते हैं। बदर के मैदान में, जैसा कि मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक ये दोनों शरीक ना हो सके, इसलिए कि मुसलमान अपने वादे की पासदारी करता है, अपने वादे को निभाता है। अलबत्ता ग़ज़वा उहद के अंदर दोनों शरीक होते हैं और ग़ज़वा उहद में हज़रत यमान शहीद हो जाते हैं। इनको शहीद करने वाले काफ़िर नहीं बल्कि मुसलमान थे। जिस वक़्त बलवा होता है, खालिद बिन वलीद ने उहद के ऊपर से चक्कर काट कर मुसलमानों के ऊपर हमला किया तो उस वक़्त मुसलमान नरगे में आ गए। एक ग्रोह होश व हवास खो बैठा। उहद के मैदान में एक वक्त ऐसा भी आता है कि मुसलमानों की तलवारें अपने ही मुसलमान भाइयों के ऊपर चल जाती हैं। सही बुखारी के अंदर है कि हज़रत हुज़ैफ़ा कहते हैं कि मैंने देखा कि उनके वालिद यमान पर हमला हो रहा है।
تو وہ چیخے چلائے، انہوں نے شور مچایا، کہنے لگے اللہ کے بندو یہ میرے والد ہیں، لیکن اللہ کی قسم میرے باوجود منع کرنے کے لوگوں نے انہیں مار ڈالا۔ حذیفہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی مغفرت کرے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ قربان ہوں، آپ نے حذیفہ کی دلجوئی کے لیے ان سے کہا کہ ان کے والد کی دیت آپ کو دی جاتی ہے، لیکن ذرا اندازہ کیجئے کہ یہ وہ لوگ تھے جن کی تربیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں ہوئی تھی۔ حضرت حذیفہ اس کے جواب میں کہتے ہیں اللہ کے رسول، میں نے اپنے والد کی دیت مسلمانوں پر صدقہ کر دی ہے۔ حذیفہ نے یہ بات کہی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک حضرت حذیفہ کی اہمیت اور زیادہ بڑھ جاتی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے بہت ساری دعائیں فرمائیں۔ حضرت حذیفہ کے ایک لقب صاحب سر تھا، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محرم راز۔ اس لقب کی وجہ تسمیہ یہ تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو منافقین کے نام بتائے ہوئے تھے۔ اس معاملے کو وہ رازداری کے ساتھ پوشیدہ رکھتے تھے، کسی کو نہیں بتاتے تھے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حذیفہ کی بہت زیادہ عزت کرتے تھے، اور جس جنازے میں حضرت حذیفہ شرکت کرتے اس میں سیدنا عمر بھی شرکت کرتے کہ وفات پانے والا منافقین میں سے نہیں ہے، اور جس جنازے میں سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شرکت نہ کرتے اس کا جنازہ حضرت عمر فاروق بھی نہیں پڑھتے تھے۔ حضرت حذیفہ کا شمار کبار صحابہ میں ہوتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جن صحابہ کرام نے قرآن پاک کو حفظ کرنے کا اعزاز حاصل کیا ان میں حضرت حذیفہ بن یمان بھی شامل تھے۔ ناظرین کرام، غزوہ خندق کے اندر حضرت حذیفہ نہ صرف شرکت کرتے ہیں بلکہ ایک عظیم کارنامہ بھی انجام دیتے ہیں۔ غزوہ خندق کی جنگ کوئی عام جنگ نہیں تھی، دشمن پورے عرب کو اکٹھا کر کے لایا تھا۔ مدینہ طیبہ کی چھوٹی سی بستی کو مٹانے کے لیے 10,000 کا لشکر، اور مدینہ منورہ کو دو قسم کے دشمنوں سے واسطہ پڑا تھا، یہودیوں کے ساتھ بھی اور مشرکین کے ساتھ بھی۔ ایک وقت ایسا بھی آتا ہے عزیزو، غزوہ خندق کی آخری رات، شدید سردی کا طوفان، ہر طرف اندھیرا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کا پتہ چلانا چاہتے تھے کہ قریش کے عزائم کیا ہیں۔ طوفان ہے، آندھی چل رہی ہے، شدید سردی ہے، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام جاننا چاہتے تھے کہ قریش کیا واپس جانے کا ارادہ رکھتے ہیں یا ان کی پلاننگ کیا ہے۔ اس کے لیے اس بات کی ضرورت تھی کہ کوئی شخص قریش کی صفوں میں جائے اور وہاں کی تازہ ترین صورتحال معلوم کر کے آئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ جو شخص مشرکین کے بارے میں خبر لے کے آئے تو اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے روز میرے ساتھ کر دے۔ شدید سردی، سب لوگ خاموش ہیں، دشمن کا خوف بھی تھا، ڈر بھی تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس بشارت کو پھر دہرا رہے ہیں کہ جو شخص مشرکین کے بارے میں خبر لے کے آئے اسے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن میرے ساتھ کر دے۔ پھر کوئی جواب نہیں ملتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری مرتبہ پھر فرمایا، اور پھر حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ اعزاز ملتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قم یا حذیفہ فاتنا بخبر القوم، حذیفہ اٹھو اور دشمن کی خبر لے کے آؤ۔ اب حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سارے صحابہ کرام میں یہ اعزاز ان کو مل رہا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نام لے کر ان کو بلا رہے ہیں، اور نام لے کر ان کو یہ ٹاسک، یہ ذمہ داری سپرد کی جاتی ہے۔ حضرت حذیفہ فوری طور پر روانہ ہو جاتے ہیں۔ جس وقت جانے لگے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کچھ ہدایات دی۔ آپ نے فرمایا کہ دیکھو، دشمن کے بارے میں صرف خبر لانی ہے، وہاں کوئی اور کام نہیں کرنا۔ سردی بڑی زبردست تھی۔ اس عالم میں حضرت حذیفہ کہتے ہیں کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا کہ مجھے سردی کا بالکل احساس نہیں ہوا۔ میں نے خندق کو عبور کیا اور دشمن کے کیمپ میں پہنچ گیا۔ میں نے دیکھا کہ رات کے تاریکی میں ابو سفیان آگ تاپ رہا ہے، اس کی پشت میری طرف تھی۔
मैंने तुर्किश में से तीर निकाला, उसे कमान में रखा और अबू सुफियान मेरे निशाने पर था। चंद लम्हे की बात थी। इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन अपने मंतकी अंजाम को पहुंच सकता था। लेकिन हज़रत हुज़ैफ़ा कहते हैं कि मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदायत याद आ गई कि आपने फरमाया था, हुज़ैफ़ा तुमने सिर्फ दुश्मन की खबर लानी है, दुश्मन के अज़ाइम के बारे में मालूम करना है और कुछ नहीं करना है। हुज़ैफ़ा कहते हैं मैं आगे बढ़ा, लोग ऐसे बैठे हुए थे, आग जल रही थी ना, और उस आग के इर्द गिर्द लोग बैठे हुए थे, सख्त अंधेरी रात। कहते हैं मैं भी लोगों के साथ बैठ गया। अब देखिए, अबू सुफियान अरब का माना हुआ इंतहाई ज़हीन फतीन इंसान अचानक कहने लगा, लोगों ज़रा अपने इर्द गिर्द का ख्याल रखना। हो सकता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने किसी साथी को, अपने किसी जासूस को तुम लोगों की खबर लेने के लिए भेज ना दिया हो और वो तुम्हारी बातें सुन रहा हो। अब देखिए, इसको कहते हैं ज़हानत, फतानत। हज़रत अबू हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने जल्दी से अपने साथ बैठे हुए आदमी का हाथ पकड़ लिया। मैंने उसको इतनी मोहलत नहीं दी कि वो मुझसे पूछता कि तुम कौन हो। मैंने उससे पूछा तुम कौन हो। उसने कहा कि मैं अम्र बिन आस हूँ। मैंने कहा ठीक है, अपने ही बंदे हो। अब उसे मेरे बारे में सवाल करने की ज़रूरत ही महसूस नहीं हुई, वो मुझे अपना ही आदमी समझ रहा था। अबू सुफियान उनसे कहने लगा, लोगों बनु कुरैज़ा ने तुम्हारे साथ बड़ी बदअहदी की है, सख्त आंधी का तूफान है, तुम्हारे घोड़े, तुम्हारे ऊंट हलाक हो रहे हैं, हमारी हांडियां उड़ गई हैं, आग तक जलानी मुश्किल हो रही है। मैं तो इन हालात में कूच करके जा रहा हूँ। और हज़रत हुज़ैफ़ा कहते हैं कि मैंने देखा अबू सुफियान अपने ऊंट पर सवार हुआ और मक्का की तरफ चल दिया। हज़रत हुज़ैफ़ा ने सारे हालात का जायज़ा लिया और बखैरियत मुसलमानों के लश्कर में वापस पहुंच जाते हैं। और मेरे माँ बाप कुर्बान हो, रात का वक्त है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब के हजूर नमाज में मशगूल थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सलाम फेरा तो हज़रत हुज़ैफ़ा कहते हैं कि मैंने उनको सारे हालात से बाखबर किया। मैं सारी रात चूँकि जागता रहा था, सर्दी भी लग रही थी। अब यहाँ पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपने साथियों के साथ मोहब्बत को मुलाहज़ा कीजिए। हज़रत हुज़ैफ़ा कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चादर का एक हिस्सा मेरे ऊपर डालकर फरमाया, हुज़ैफ़ा अब तुम सो जाओ। और ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के अंदर और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने में मशगूल हो जाते हैं। हज़रत हुज़ैफ़ा कहते हैं कि फिर मैं फ़जर की नमाज तक सोया रहा। जब फ़जर की अज़ान होने का वक्त हुआ तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी मोहब्बत के साथ इरशाद फरमाया, कुम या नुमान, नींद के मतवाले उठो, अब नमाज का वक्त हो गया है। इसमें कोई शुबा नहीं है कि ग़ज़वा खंदक के अंदर हुज़ैफ़ा बिन यमान का बहुत बड़ा नुमायाँ किरदार था। हज़रत हुज़ैफ़ा की ये खूबी है कि उन्होंने ग़ज़वा खैबर, बैत रज़वान, फ़तह मक्का और दूसरे ग़ज़वात के अंदर भी वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शाना बिशाना शरीक हुए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर खिलाफत में उन्होंने जहाद में भरपूर हिस्सा लिया। 18 हिजरी में नहावंद पर लश्कर कशी के वक़्त हज़रत उमर फ़ारूक की ख्वाहिश पर वो कूफा से एक मुंतखब लश्कर लेकर निकलते हैं और ईरानियों का मुकाबला करते हैं। नाज़रीन कराम, ये वो जंग थी जिस जंग के सिपा सलार नुमान बिन मुकरन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस जंग में शहीद हो जाते हैं। अच्छा, होता यह है कि जब कमांडर शहीद हो जाए तो उसके बाद फ़ौज को कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल होता है। लेकिन यहाँ पे देखिए, हुज़ैफ़ा बिन यमान बेशुमार जुर्रत, कायदाना सलाहियतों का मुज़ाहरा करते हैं और ख़ुद फ़ौज की क़यादत संभाल लेते हैं और ऐसी जुर्रत का मुकाबला करते हैं, इस आसान अंदाज में अपनी फ़ौज को लड़ाते हैं कि दुश्मन को शिकस्त फाश हो जाती है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनको ईरान की आखिरी सरहद पर, आज़रबाईजान पर हमले का हुक्म देते हैं।
اور وہ ایک سخت لڑائی کے بعد اس علاقے کو بھی اسلامی حکومت میں شامل کر لیتے ہیں۔ حضرت حذیفہ بن یمان مسلسل آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں، ایران کے بہت سارے حصے کو اسلامی مملکت کے اندر شامل کرتے ہیں۔ مدینہ طیبہ کے اندر مرکزی حکومت ایک اور فیصلہ کرتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ان کو فوجی خدمات سے سبکدوش کر کے مدائن کا گورنر مقرر کیا جاتا ہے۔ ناظرین کرام، مدائن کا علاقہ بڑا زرخیز تھا، اس علاقے کے لوگ بڑے مالدار تھے۔ جس کو گورنر مقرر کیا جاتا تھا اس کو مراعات بھی ملتی تھی، لیکن حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ بڑی سادگی اور فقر و فاقہ سے زندگی بسر کرنے والے تھے، بہترین منتظم تھے، اور یہی وجہ ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی اپنے دور میں ایک مدت تک ان کو مدائن کی گورنری پر فائز رکھا۔ سیرت نگاروں کے مطابق ایک مرتبہ پھر وہ اسلامی لشکر میں شامل ہو جاتے ہیں۔ اصل میں مجاہد کو مزہ، لذت اس کو میدان جنگ میں آتی ہے، چنانچہ وہ رائے اور آرمینیا کے مارکوں میں داد شجاعت دیتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو منافقین کے نام بتا رکھے تھے، جیسا کہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں، اس لیے ان کو صاحب سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا تھا۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ حذیفہ بن یمان کا بہت زیادہ احترام کرتے تھے، بلکہ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ انہوں نے ان سے پوچھ لیا، کہنے لگے حذیفہ کہیں اللہ کے رسول نے میرا نام تو منافقین میں سے نہیں لیا؟ اسی طرح ایک دفعہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا حذیفہ سے پوچھتے ہیں کہ کیا میرے اموال میں کوئی منافق بھی ہے؟ حضرت حذیفہ نے کہا کہ ہاں ایک شخص ہے۔ تو حضرت عمر فاروق نے ان سے پوچھا وہ کون ہے؟ تو جواب میں عرض کرتے ہیں کہ مجھے یاد نہیں۔ اب یہاں پہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذہانت اور فراست کو داد دیجئے کہ انہوں نے اس منافق کا کھوج نکال لیا اور اسے نوکری سے برطرف کر دیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حذیفہ بن یمان کی جو عزت اور مقام اور مرتبہ ان کے دل میں تھا، اس کا اندازہ اس بات سے کیجئے کہ ایک مرتبہ انہوں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ اگر تمہاری کوئی تمنا ہے تو مجھ کو بتاؤ۔ انہوں نے کہا اگر ہمارے پاس سونے، چاندی، جواہرات کے خزانے ہوں تو ہم انہیں اسلام کی خدمت اور اسلام کی اشاعت میں صرف کر دیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ میں تمنا کرتا ہوں کہ میرے پاس ابو عبیدہ بن جراح، معاذ بن جبل اور حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہم جیسے لوگ ہوں، انہیں اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کے کاموں میں لگاؤں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حذیفہ بن یمان کے پاس کچھ مال بھیجا کہ دیکھیں کہ وہ اس کے ساتھ کیا کرتے ہیں۔ راوی کہتا ہے کہ جب ان کو وہ مال ملا تو حذیفہ بن یمان نے اسی وقت اس کو تقسیم کر دیا۔ حذیفہ کے اس کردار کا حضرت عمر فاروق کا علم ہوا تو ساتھیوں سے کہا کہ میں نے تم کو بتایا نہیں تھا کہ یہ کس کردار کے لوگ ہیں۔ ناظرین اکرام، حضرت حذیفہ بن یمان کی وفات سیدنا عثمان بن عفان کی شہادت کے 40 دن کے بعد ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی کروڑوں رحمتیں اس مرد مجاہد پر نازل ہوں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رازدان تھا۔